أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وعن ثوبان رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم سيكون في أمتي ثلاثون كذابا كلهم يزعم أنه نبي وأنا خاتم النبيين لا نبي بعدي رواه مسلم في كتاب الفضائل اسٹیج پر جلوہ افروز معزز علماء کرام محترم بزرگوں نوجوان بھائیوں پیارے بچوں پردہ نشین ماں اور بہنوں اسلام کے بڑھتے ہوئے قافلے کو یہودیوں عیسائیوں اور ہندوؤں نے مسلمان ہو جاتا تھا
लेकिन अब कलमे का इकरार काफी नहीं, बल्कि कलमे के इकरार के बाद हनफी होना, शाफी होना, मालिकी होना, हम्बली होना जरूरी करार दिया है। पहले मुसलमान दीगर मजाहिब वालों के मुकाबले में अपने आप को असहाबे मोहम्मद कहने में फख्र महसूस किया करते थे, लेकिन आज इसकी जगह बहुत सारी नस्बतों ने ले लिया है। कोई अपने आप को हनफी कहलाने में फख्र महसूस करता है, कोई अपने आप को शाफी कहलाने में फख्र महसूस करता है, कोई अपने आप को मालिकी कहलाने में फख्र महसूस करता है, कोई अपने आप को हम्बली कहलाने में फख्र महसूस करता है, कोई अपने आप को अलाई कहलाने में फख्र महसूस करता है, कोई अपने आप को चिश्ती कहलाने में, कोई अपने आप को सहरावटी कहलाने में, कोई अपने आप को नक्शबंदी कहलाने में, कोई अपने आप को रजाखानी कहलाने में, कोई अपने आप को बरेली कहलाने में फख्र महसूस करता है। मकाम दौर है, मकाम फिक्र है कि चाहे वो देवबंदियों का कोई मदरसा हो, चाहे वो बरेलियों का कोई मदरसा हो, हर मदरसे के अंदर कुतुब सित्ता जरूर पढ़ाई जाती है। कुतुब सित्ता से मुराद मेरी, जैसा कि आप हजरात को मालूम है, बुखारी, मुस्लिम, अबू दाऊद, तिर्मिजी, नसई, इब्न माजा, यही किताबें देवबंदी मदरसों में भी पढ़ाई जाती हैं, यही किताबें बरेली मदरसों में भी पढ़ाई जाती हैं, और यही किताबें अहले हदीस मदारिस में भी पढ़ाई जाती हैं। मगर बात क्या है, सबक क्या है, वजह क्या है कि यही किताबें जब तमाम मदरसों में पढ़ाई जाती हैं तो फिर आपस में बरेलिया, देवबंदिया और अहले हदीस, ये तमाम मसालिक मुख्तलिफ रुझानात और मैदानात क्यों रखते हैं? वजह क्या है? कुतुबे सित्ता तो सभी पढ़ा रहे हैं, और ये सारी किताबें इत्तेहाद का दर्श देती हैं। हदीस की ये किताबें इख्तलाफात के मिटाने पर जोर देती हैं, इत्तेहाद की हौसला अफजाई करती हैं, इख्तलाफ की हौसला शिकनी करती हैं, लेकिन इसके बावजूद इख्तलाफ मौजूद क्यों है? वजह उसकी एक ही है, ये किताबें बरेलवी मदरसे में पढ़ाई जाती है, देवबंदी मदरसे में पढ़ाई जाती है, मगर इनमें, इन किताबों में मौजूद अहादीस को फिक्र की लोड़ी बनाकर रख दिया जाता है। इख्तलाफ यहीं से शुरू होता है। अव्वलियत अहादीस शरीफा को नहीं दी जाती, बल्कि अव्वलियत फिक्र को दिया। और आपको यह सुनकर ताज्जुब होगा कि बड़े बड़े मुफक्किरीन इस्लाम दुनिया में इस्लामी निजाम बरपा करने के लिए इस्लामी तहरीकात का अलम लेकर उठे, और उनके दिल में जिंदगी के हर गोशे में इस्लाम नाफिज करने का दर्द उठा, लेकिन फिर यही मसाइल में, ये
ये मुफक्किरीन इस्लाम किसी किस्म मकसद की रहे अंधे मुकल्लिद बने रहे। और ये असल इस्लाम रूह इस्लाम किताब और सुन्नत से बिल्कुल दूर रहे, बिल्कुल नाश रहे। किसी दिल जले में बिल्कुल ठीक कहा कि ये वो फकीरी ने मिल ये दुनिया में इस्लामी मिजाज का पर्दा करे कि जो अपनी नमाज है दुरुस्त नहीं कर सकते। ये वो फकीरी ने मिल ये दुनिया में इस्लामी मिजाज का पर्दा करेंगे जो अपनी नमाज है दुरुस्त नहीं कर सकते। आज इस्लाम की तबलीग के नाम पे जबरदस्त चलत फिरत हो रही है। लोग इस्लाम की तबलीग के लिए पूरी दुनिया में जश्न कर रहे हैं, लेकिन इन लोगों के आसार पर तकलीफ और हजरत जी के मलफूजा इस तरह सवार है कि ये इन गोरखधंधों से निकलकर खालिस किताब और सुन्नत पर आने के लिए तैयार नहीं है। इस सूरत हाल पर जितना अफसोस किया जाए, जितना मातम किया जाए कम है। अल्लाह ने फरमाया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद दुनिया में कोई नबी आने वाला नहीं। आप पर नबूवत खत्म हो गई है, रिसालत खत्म हो गई है। कोई जिल्ली नबी आने वाला नहीं, कोई बुरूजी नबी आने वाला नहीं, कोई हदीजी नबी आने वाला नहीं। आप रिसालत में भी खत्म है और अब नबूवत में भी खत्म है। आपके बाद कोई नबी आने वाला नहीं, कोई रसूल आने वाला नहीं। अब अगर कोई शख्स यह अकीदा रखता है कि फला शख्स ना होता तो बहुत सारे मसाइल से दुनिया नाराज़ रहती, उन मसाइल को दुनिया नहीं जानती। अगर फला साहब का वजूद मसूद ना होता, अगर ये अकीदा कोई रखता है तो धरती का वो हत्म नबूवत का मुनकिर है। वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खातमुर रुसुल और खातमुल अंबिया नहीं मानता। जबान से वो अगरचे इकरार करे कि मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खातमुल अंबिया मानता हूं, खातमुर रुसुल मानता हूं, लेकिन अगर उसके दिल के किसी कोने में ये बात मौजूद है कि बहुत सारे मसाइल से दुनिया ना आशना रहती अगर फला साहब का वजूद मुबारक ना होता, तो हकीकत ऐसा ख्याल रखने वाला आदमी और ऐसा अकीदा रखने वाला आदमी सबसे नबूवत का मुनकिर है। एक बात याद रखिए, आदमी को जब बुखार होता है तो उसे मीठी चीज बेमजा मालूम होती है और उसे नमकीन चीज बेलुत्फ और बेजायका मालूम होती है। ऐसे ही अगर किसी शख्स को कुरान के बजाय इंसान की लिखी हुई किसी किताब के पढ़ने के मजा आने लगे, अहादीस के मसाइल से उसे तस्कीन न हो बल्कि वो उम्मतियों के इज्तिहादात की तरफ मैदान रखे और ये इज्तिहादात और ये मसाइल उसकी निगाहों में बहुत ज्यादा वकार रखे, तो क्या यह कहा जा सकता है कि कुरान की मिठास खत्म हो गई, अहादीस की लताफत खत्म हो गई? नहीं, बल्कि जिस तरह वो शख्स जो बुखार में मुब्तला है जिसे मीठी चीज बेमजा मालूम होती है, नमकीन चीज भीखी मालूम होती है,
नहीं कहा जा सकता कि मीठी चीज के अंदर से मिठास और शीरीनी खत्म हो गई है, हलावत खत्म हो गई है, और नमकीन चीज से नमकीनियत खत्म हो गई है, बल्कि कहा यह जाता है कि ऐसा इसलिए उसे महसूस होता है क्योंकि वो बीमार है। इसी तरह अगर आदमी को कुरान और हदीस के अलावा दूसरों के इत्तेहाद और दूसरों की बातें अच्छी लगने लगी तो ये नहीं कहा जाएगा कि कुरान के अंदर से या अहादीस के अंदर से हलावत खत्म हो गई, बल्कि ये कहा जाएगा कि आदमी का ईमान बीमार है, आदमी का दिल बीमार है, आदमी का ईमान और अकीदा बीमार है। और गुमराही की बुनियाद यही है, यहीं से गुमराही का आवाज होता है। ये अकीदा अगर आदमी दिल में रखे तो समझो कि यहीं से गुमराही की बुनियाद शुरू हुई। अब वो शख्सियतों को हक से नहीं पहचानता बल्कि हक को शख्सियतों से पहचानता, अल्लाह हू अकबर। हालांकि कुरान क्या कहता है, अहादीस क्या कहती है, शख्सियतों को हक से पहचानो, हक को शख्सियतों से न पहचानो। कि इतने बड़े आदमी ने इतनी बड़ी बात कही है तो इतनी बड़ी बात भला गलत कैसे हो सकती है। यही चीज तमाम गुमराहियों की जगह। ये कहा जाता है कि हमारे इमाम साहब ने तमाम उलझे हुए मसाइल को सुलझाया, अगर वो न होते तो बहुत सारे मसाइल उलझे ही रहते, वो सुलझते नहीं। तमाम मसाइल को जो उलझे हुए थे उन्होंने आकर सुलझाया, जबकि खुद फिक्र की किताबों में इसके मुतजाद बात लिखी हुई। सैयद इब्ने अबी शरीफ ने रब्तुल मुख्तार के अंदर और शामी के अंदर यह नकल किया है अशआर कि एक मर्तबा हजरत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह से 9 मसाइल पूछे गए और हर मसले के बारे में उन्होंने ला दी गई मालूम। और दावा क्या है, इमाम साहब के पास तमाम मसाइल का हल मौजूद था, तमाम उलझे हुए मसाइल का हल उनके पास मौजूद था, जबकि इसके खिलाफ शाबी में रद्दुल मुख्तार के अंदर बात लिखी हुई है कि 9 मसले एक मर्तबा आपसे दरियाफ्त किए गए, उन 9 मसलों में आपने लादरी का हर मसले का। सैयद इब्ने अबी शरीफ ने उसको मंजूर किया है, कहा कि हमल अल इमाम अबा हनीफा दीनहु अन قال لا ادري لتسعه اسئله اطفال اهل الشرك اين محلهم وهل الملائكه الكرام فضل ام انبياء الله ثم اللحم من جلاله ان يطيب الاكل له والحكم في الخنساء اذا ما بال من فرجيه معصور الحمار استشكل والدهر ما وقت الختان وكلبهم وصف المعلم أي وقت حصل وأجائز نقش الجدار لمسجد من وقفه أم لم يجوز أن يفعل ويزاد عاشرة هل الجن يساء بطاعة كالإنس يوم المسألة। ये 9 सवालात हैं जो इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह से किए गए और हर मसले के जवाब में उन्होंने ला दिया। मुझे मालूम है पहला सवाल ये था कि ये बताइए के मुशरिकीन की औलाद जन्नत में जाएगी या जहन्नम में जाएगी, मुशरिकीन और काफिरीन की औलाद
जन्नत में जाएगी या जहन्नम में जाएगी, आपने पता लगा मुझे मालूम। फिर सवाल किया गया कि मलाइका अफजल है या अंबिया किराम, हलिल मलाइका की किराम मुफज्जला अम अंबिया, अल्लाह के अंबिया ये ज्यादा फजीलत वाले हैं या फरिश्ते, इनमें अफजल कौन है, फरिश्ते अफजल हैं या अंबिया, फरमाया मुझे मालूम। फिर पूछा गया कि जल्लाला का गोश्त कब खाना हलाल होगा, जल्लाला समझते किसको कहते हैं, जैसे गाय बकरी मुर्गी कोई भी माकूल लहम जानवर जिसका गोश्त खाना शरीयत में जायज करार दिया गया है वो गंदगी खाने लगे, हराम चीज खाने लगे। अब दूध देने वाली गाय अगर गंदगी खाने लगे, सवाल ये है कि ये गाय जल्लाला हो गई है, गंदगी खाने लगी है, अब इसको कितने दिनों तक रोका जाए, उसके बाद इसका गोश्त या इसका दूध इस्तेमाल किया जाए। जल्लाने के बारे में आपसे सवाल किया गया, अन्ना यती बुलाकुल्ला इसका गोश्त कब खाया गया, नमाज ला दी, तीन सवाल आ गए। चौथा सवाल किया गया कि बच्चे के खतने का वक्त क्या है, बच्चा रुकमा वक्त खितान, बच्चे का खतना कब किया जाए उसका वक्त क्या है, लाजमी मालूम नहीं। फिर सवाल किया गया कि कुत्ता जो मुअल्लम हो यानी जिसे ट्रेंड किया गया हो उसे कब शिकार के लिए लेकर निकला जाए, जो वक्त हसला मुअल्लम की सिफत यानी उसकी ट्रेनिंग कब मुकम्मल होती है और कब उसे शिकार के लिए ले जाया जाए, बात मुझे मालूम। फिर पूछा गया कि मुखन्नस के बारे में आपका क्या हुक्म है, मालूम है। कहा कि गधे के जूठे के बारे में आप क्या बोलते हैं, गधा अगर पानी में मुंह डालते हैं खाने में मुंह डालते हैं, गधे के जूठे के बारे में आप क्या बोलते हैं, बोले मालूम नहीं। कहा कि मस्जिदों को पेंट करना, मस्जिदों के अंदर नक्शो नगार करना ये कैसा, कहा मालूम नहीं। पूछा गया कि ये बताइए कि जिन्नात को क्या कयामत के दिन इंसानों की तरह ही बदला दिया जाएगा, जैसे इंसान जन्नत में जाएंगे या जहन्नम में जाएंगे ऐसे ही क्या जिन्नात भी जन्नत और जहन्नम के अंदर जाएंगे, तो मुझे मालूम। फिर ये दावा कि हमारे इमाम को तमाम उलझे हुए मसाइल का हल मालूम था तो आपने एक ही जगह पर इन नौ मसाइल के बारे में लादरी होगा, कहा यह जाता है कि अहले हदीस इजमा के मुनकिर। मैं ये कहता हूं कि मुकल्लिद दुनिया के अंदर सबसे ज्यादा इजमा का इनकार करने वाला, उससे बड़ा इजमा का मुनकिर दुनिया के अंदर और कोई नहीं है। आप तहजीबुल अस्मा व लुगात उठा करके देखें, एक कौल नकल किया गया है बुखारी और मुस्लिम के ताल्लुक से, कौल यह है कि अजमा की उम्मतु अला सेहत हादी किताबैन व वुजूब अल अमल बि अहादीसिहिमा। आप कहा करके तहजीब अस्मा व लुगात करके देखे, ये कौल है वहां आपको मौजूद मिलेगा कि बुखारी और मुस्लिम, बुखारी शरीफ और मुस्लिम शरीफ ये दो किताबें ऐसी हैं कि इनकी सेहत के ऊपर इजमा हो चुका है पूरी उम्मत का, तमाम उम्मत इस बात पर मुत्तफिक है और तमाम उम्मत का इस पर इजमा है कि बुखारी की तमाम अहादीस सही है और बुखारी और मुस्लिम की हर हदीस पर अमल करना वाजिब है, वो वुजूब अल अमल बि अहादीसिहिमा। अब बताइए बुखारी और मुस्लिम की तमाम अहादीस की सेहत पर इजमा है, मुकल्लिद मानता है नहीं मानता, तमाम अहादीस पर अमल करना वाजिब है, मुकल्लिद मानता है नहीं, इसका मतलब यह हुआ कि वो इजमा का मुनकिर है। दूसरे आप एक किताब देखिए उठा करके, इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह की जो मुस्लिम शरीफ है उसकी शरह की हजरत इमाम नवोवी ने,
حضرت امام نووی رحمت اللہ علیہ شرح مسلم کے اندر لکھتے ہیں, الفاظ دیکھیے, قال جمہور الصحابہ والتابعین یقضی بشاہد ویمین وبہ قال ابو بکر الصدیق وعلی وعمر ابن عبد العزیز وغیرہ. یعنی تمام صحابہ کرام اور تمام تابعین صحابہ کرام جنہوں نے اللہ کے رسول کو دیکھا, آپ سے قسمیں فیض کیا, تمام کے تمام صحابہ کرام والتابعین اور وہ لوگ جنہوں نے صحابہ کرام کو دیکھا, تمام صحابہ کرام اور تمام تابعین عظام اس بات کا حکم دیتے ہیں, اس بات پر اتفاق رکھتے ہیں کہ ایک گواہ پر اور مدعی کی قسم کے اوپر فیصلہ دے دیا. گواہ ایک مل جائے تو مدعی سے قسم لے لو اور اس کے بعد فیصلہ کرو. یا کسی بے شاہدی و یمین مدعی, ایک گواہ اور مدعی سے جو دعویٰ کر رہا ہے اس کی قسم لے کر کے فیصلہ کرو. اس پر تمام صحابہ کرام کا اجماع ہے, تمام تابعین کا اجماع, قال جمہور الصحابۃ والتابعین یقضی بشاہد و یمین. لیکن ہدایت اٹھا کر دیکھو, میں نے ہدایت پڑھی, چاروں جلدیں ہدایت میں نے پڑھی ہے. آپ کتاب الدعویٰ اٹھا کر کے دیکھیے, ہدایت کے اندر لکھا ہوا ہے لا تورد الیمین علی المدعی, ایسا نہیں ہو سکتا, مدعی سے قسم نہیں لی جائے. تمام صحابہ کرام یہی کہتے ہیں کہ مدعی سے قسم لی جائے اور تمام تابعین یہ کہہ رہے ہیں کہ مدعی سے قسم لی جائے. ہدایت کے اندر اللہ تورد الیمین علی المدعی, مدعی سے قسم نہ لی جائے. بتائیے اجماع کا انکار ہے یا نہیں ہے؟ یا بھی دیکھیں اجماع کا انکار پایا گیا. تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ ہمارے اوپر یہ الزام لگایا جاتا ہے کہ ہم اجماع کے منکر ہیں, لیکن سب سے بڑے اجماع کے منکر تو آپ ہیں. یہاں تو آپ نے صحابہ کرام کو بھی کچھ نہیں سمجھا, صحابہ کرام کا اجماع ایک طرف بھرا رہ گیا اور اسی طریقے سے تابعین کے اجماع کو بھی آپ نے ہائی کر دیا, نظر انداز کر دیا. یہ الزام بھی دیا جاتا ہے کہ ہم شیعہ ہیں. واہ بھائی واہ, یہ تو وہی مسئلہ ہوئی کہ الٹا چور کو تو اور بتا دیں ہم شیعہ. چلیے ان کے گھر کی شہادت مولانا عبد الحی فرنگی محلی لکھنوی حنفی, مولانا عبد الحی صاحب حنفی فرنگی محلی, ان کی کتاب الرفع والتکمیل ملتی ہے بازار میں, پڑھ لیجیے. الرفع والتکمیل کے اندر لکھتے ہیں حنفی, کیا لکھتے ہیں, وکم من حنفی حنفی فرع ومرجع او زیدی اصلا وبالجمله فالحنفيه لها فروع باعتبار اختلاف العقيده, فمنهم الشيعه ومنهم المعتزله ومنهم المرجئه. دیکھیے یہ الرفع والتکمیل کی بات ہے. کیا حضرت فرما رہے ہیں کہ بہت سارے حنفی فروع میں تو حنفی ہیں لیکن اصل میں عقیدے میں یا تو مرجی ہیں یا زیدی ہیں, اور خلاصہ یہ کہ وہ جملتی خلاصہ یہ کہ بل حنفیت لہا فروع, یعنی حنفیت ہے مینی برانچز, بہت سے شاخ رکھتی ہے, بہت ساری اس کی شاخیں ہیں, بے اعتبار اختلاف العقیدہ عقیدے کے اختلاف کے حوالے سے, یعنی عقیدہ مختلف ہوتا جاتا ہے اور اس طرح حنفیت کی شاخیں مختلف ہوتی چلی جاتی ہیں. تو بعض حنفی مرجی ہیں, بعض حنفی معتزلی ہیں اور بعض حنفی شیعہ ہیں. یہ گھر کی شاخ ہے. اور آپ کو معلوم ہے مرجی کسے بولتے ہیں؟ معلوم ہے مرجی کسے بولتے ہیں؟ عقائد مدارے میں جاتے ہیں, اعمال مدارے میں جاتے ہیں. خالی ایمان لے آؤ, اس کے بعد جو چاہے کرو. مجھے آپ خالی ایمان لے آؤ, کلمہ پڑھ لو, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, آپ کو نماز پڑھنے کی ضرورت نہیں, آپ کو روزہ رکھنے کی ضرورت نہیں, آپ کو زکات دینے کی ضرورت نہیں, آپ کو کسی عمل صالح کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. ایسے عقیدہ رکھنے والے کو مرجی کہا جاتا ہے, جن کا عقیدہ یہ ہے کہ عقائد مدارے نجات ہیں, اعمال مدارے نجات نہیں ہے. یعنی آدمی ایمان لے آئے تو اعمال کی کوئی ضرورت نہیں. یہ
मुर्जी लोगों का अकीदा है। गोया की बात हनफी मुर्जी होते और शियों के बारे में तो आप जानते ही हैं, शियों के यहां 12 इमाम मासूम, इधर कितने इमाम मासूम है? 4। इधर 4 है, उधर 12 इमाम मासूम है। तो शियत से आपका इंसलाक ज्यादा है, आपका ताल्लुक ज्यादा है कि हमारा? और जिस तरह काबे मुख्तलिफ हो गए, एक काबा तो इराक बनी गया है, उन्होंने भी एक काबा बनाया हुआ है नजफ अशरफ। एक काबा तो वो मानते बैतुल्ला, दूसरा काबा नजफ अशरफ मानते। इस तरह अगर तहलील की जाए, तजिया किया जाए, तो शीयत आपके अंदर है। अल्हम्दुलिल्लाह हम शी अकायद से बोने बाईद रखते हैं, हम कहा और शिया कहा। ये तो आपकी गर्मी शहादत है कि शीयत जो है ये हनफियत में पाई जाती है, मुर्जियत हनफियत में पाई जाती है, मोतजलियत ये हनफियत में पाई जाती है। मोतजल जाते भी जो बोलते हैं, अरे इसी वजह से तो हजरत इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह को मार खानी पड़ी। इतने बड़े इमाम को इस कदर पीटा गया है, बताया जाता है कि बाघ कोड़े हजरत के बदन पर इतनी जोर से मारे गए हैं कि अगर किसी हाथी के ऊपर वो कोड़े मारे जाते तो हाथी चिल्ला उठता। हजरत इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह जो इब्तला और आजमाइश में मुब्तला हुए वो मोतजिला की वजह से। मोतजिला ये कहते थे कि कुरान मखलूक है और हजरत फरमाते थे कि कुरान मखलूक नहीं है। वो दलीलें देते थे मंतकी, कयासी दलीलें देते थे। हजरत फरमाते थे अरे ये कयासी दलीलें मेरे सामने मत लाओ, किताब सुन्नत की दलील लाओ। अल्हम्दुलिल्लाह हमेशा अहले हक ने हर बात पर किताब सुन्नत की दलील मांगी है और अकली दलाइल को पैर की जूती के नीचे हमेशा रख दिया। रिवायत के मुकाबले में उन्होंने कभी दरायत को तस्लीम नहीं किया है। दरायत जानो किसे कहें? अक्ल, अक्ल से निकाली हुई बात, दरायत जिसको हम कयास बोलते हैं। और रिवायत ये तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित हो तो कुरान में हो, सब रिवायत है। रिवायत के मुकाबले में दरायत की कोई अहमियत नहीं है। मिसाल दूं रिवायत और दरायत की। मरज البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان। दो दरिया चलते हैं, आगे चलकर मिल जाते हैं। एक दरिया का पानी मीठा है, एक दरिया का पानी खारा है। वो जिस दरिया का पानी खारा है वो दरायत, और जिस दरिया का पानी मीठा है वो रिवायत। अब जिसको मीठे पानी से दुश्मनी हो वो खारी पानी में डाकर डूब मरे, डूब मरे। ये है रिवायत और दरायत का फर्क। और सहाबे किराम रिज़वानुल्लाह तआला अलैहि अजमईन की मिसालें मौजूद हैं। हजरत अली इब्ने हाशिम के बारे में आपको अच्छी तरह मालूम है कि जब रोजे के ताल्लुक से आयत उतरी हत्ता यतबयन लकुमुल खैतुल अबयद मिनल खैतिल अस्वद मिनल फज्र के सहरी का वक्त कब तक रहता है? जब तक सफेद धागा काले धागे से गुमताज ना हो जाए। अल खैतुल अबयद मिनल खैतिल अस्वद मिनल फज्र, जब तक सफेद धागा काले धागे से मुमताज ना हो जाए। अब हजरत अली इब्ने हाशिम ने सूत का धागा समझ लिया, तो एक काला धागा रख लेते थे तकिए के नीचे और एक सफेद धागा और खाते रहते। जब तक काला धागा सफेद धागे से मुमताज नहीं हो जाता तब तक खाते रहते। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम हुआ तो आपने फरमाया कि तुम्हारा ये अमल गलत है। वहां सफेद धागे से मुराद सूत का धागा सफेद नहीं है और काले धागे से मुराद सूत का काला धागा नहीं है, बल्कि यहां सुबह सादिक का रात से जाहिर होना मुराद है। देखिए अली इब्ने हातिम की दरायत रिवायत से टकरा गई, इसलिए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अल्लाह तबारक व तआला के मुराद के खिलाफ उनकी दरायत थी, लिहाजा गलत ठहरा है। लिहाजा जो दरायत जो कयास टकरा जाए, मुतजाद हो कुरान और हदीस के, ऐसी दरायत को हम तस्लीम नहीं करते और यही दरायत मनवाने की कोशिश की जाती है जिसे हम मानते नहीं। कैसी दरायत है? कुरान ने फरमा दिया फवैलुल लिल्लदीन यक्तुबून अलकिताब बिअयदीहिम थुम्मा यकूलून हाज़ा मिन इंदिल्लाह। किताब अपने हाथ से लिखते और बोलते हैं कि यह अल्लाह की तरफ से। एक बात आपसे पूछता हूं,
फिकहे हनफी में जो कुछ है, फिकहे मालिकी में जो कुछ है, फिकहे हम्बली में जो कुछ है, फिकहे शाफई में जो कुछ है, वो शरीयत है। आप ठीक जवाब देंगे? नहीं, बल्कि यूं कहिए कि फिकहे हनफी में, फिकहे मालिकी में, फिकहे शाफई में, फिकहे हम्बली में जो कुछ है, या तो शरीयत के मुआफिक है या शरीयत के मुखालिफ। यूं बोलिए, जो कुछ है या तो शरीयत के मुआफिक है या शरीयत के मुखालिफ है। अगर कुरान और हदीस के दलाइल उसकी तायीद करते हैं तो वो शरीयत के मुआफिक है, और अगर कुरान और हदीस के दलाइल उसकी तायीद नहीं करते तो वो शरीयत के मुखालिफ है। फिकह हनफी, फिकह मालिकी और शाफई और हम्बली ये फिकह शरीयत नहीं है, और आज ये कहा जा रहा है कि मान लो कि ये शरीयत है। अल्लाह, ये मनवाने की कोशिश की जा रही है। और अहले हदीस क्या कहता है? नहीं, ये शरीयत नहीं है, बल्कि ये या तो शरीयत के मुताबिक है या शरीयत के मुखालिफ है। अगर कुरान और हदीस से उसकी तायीद होती है तो वो शरीयत के मुताबिक है, कुरान और हदीस के दलाइल से उसकी तायीद नहीं होती, शरीयत के मुखालिफ है। यही नुक्ता नहीं समझ में आया, और ये नुक्ता समझाने की कोशिश नहीं की जा रही। मसला यही इमराना का उलझ गया है, और तकलीद का मसला यही उलझ गया है, यही बुनियाद ना समझने की वजह से। अल्लाह तबारक तआला ने इरशाद फरमाया, वला तक्फू मा लैसा लका बिही इल्म, ऐसी चीज जिसके बारे में तुम्हें इल्म नहीं उसके पीछे मत पड़ो। अल्लामा मोहम्मद अमीन शंकी थी, जिनकी किताब अज़ाउल बयान तफ़सीर है, मशहूर किताब है। अल्लामा मोहम्मद अमीन शंकी की किताब अज़ाउल बयान के अंदर इस आयत के तहत, वला तक्फू मा लैसा लका बिही इल्म, जिस चीज के बारे में तुम्हें इल्म ना हो उसके पीछे मत पड़ो, बड़ी तफसील से शंकीती ने बयान किया कि मुहक्किकीन ने इस आयत करीमा से तकलीद का रद्द किया है। कैसे? कि यहां कहा गया कि जिस चीज का तुम्हें इल्म ना हो उसके पीछे न पड़ो। मुकल्लिद क्या कहता है? जिस चीज का मुझे इल्म नहीं है उसको मैंने माना, जिस चीज का मुझे इल्म नहीं है उसको तुम मानो। तो जिस चीज का मुझे इल्म नहीं है उसको मैंने माना। कुरान क्या कहता है? जिस चीज का तुम्हें इल्म नहीं है उसको मत मानो। देखिए, कुरान हकीम में तकलीद की तरतीब, लेकिन कहा जा रहा है कि जिस चीज का हमें इल्म नहीं है उसको हम मानते हैं। कुरान क्या कहता है? जिस चीज का तुम्हें इल्म ना हो उसको मत मानो, उसके पीछे मत पड़ो। वला तक्फू मा लैसा लका बिही इल्म। आगे बढ़िए, गौर का मुकाम है कि अगली तीन तलाक एक मजलिस के अंदर तीन हो जाती है नहीं। अभी ये मीडिया का सबसे बड़ा इशू बना हुआ था, और इन मुकल्लदीन की वजह से तो खुद बदनाम हो ही रहे थे, इन्होंने अपनी बदनामी के साथ साथ पूरे इस्लाम को बदनाम करके रख दिया। लोग इस्लाम के ऊपर टूटू कर रहे थे कि इस्लाम ये कैसा निजाम है। कहते हैं लोग कि इस्लाम दीन फितरत है, यहां आदमी ने गुस्से में आकर के तलाक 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 बोल दिया, और औरत तलाक से निकल, जो तलाक की वजह से उसके निकाह से निकल गई, ये तो कानून फितरत नहीं हो सकता। इसलिए कि कानून फितरत वो हो सकता है जिसके अंदर आदमी को समझने बूझने का वक्त दिया जाए। यहां तो वक्त मिला ही नहीं, ये फितरत का कानून नहीं हो सकता। इन लोगों की वजह से इस्लाम काफी बदनाम हुआ है। और अब ये दूसरा मसला इमराना का आ गया है जो इस वक्त मीडिया का सबसे बड़ा इशू बना हुआ है, और इनकी वजह से इस्लाम बदनाम हुआ। मुजफ्फरनगर की इमराना के सुसर ने उसके साथ क्यों बारा किया, या उसने जबर कह रही मुफ्तियान से फतवा तलब किया गया, ये हुआ कि अब ये औरत इमराना के शौहर की मां हो गई और उसके निकाह से निकल गई। बताइए, ये छोटा मसला है, पूरी दुनिया के अंदर इस मसाले को देखा जा रहा है, इस फतवे को देखा जा रहा है कि फतवा क्या दिया गया है, जबकि इस बारे में हदीस भी मौजूद थी, कुरान की आयत भी मौजूद थी, सहाबे किराम का अमल भी मौजूद था, और इमामों के मताबे भी मौजूद थे। मैं कहता हूं कि कुरान हकीम से इन्हराब क्यों किया गया, अहादीसे शरीफा से इन्हराब क्यों किया गया, हजरत इब्ने अब्बास के फतवे से इन्हराब क्यों किया गया, इमाम मालिक रहमतुल्लाह के फतवे से इन्हराब क्यों किया गया, इमाम शाफई के फतवे को क्यों नजरअंदाज कर दिया।
आइए पहले कुरान की तरफ। अल्लाह तबारक तआला फरमाता है वला तुतीउ फतयातकुम अलल बिदाइ इन अरदना तहसुनन लितबतगु अरदल हयातिद दुनिया ओमन युकरिहुन्ना फइनल्लाह मिन बादी इब्राहिमन गफूर रहीम। कि अगर कोई औरत पाक दामन रहना चाहे, देखिए ये किन औरतों के बारे में हुक्म नाज़िल हो रहा है, उन औरतों के बारे में, उन लौंडियों के बारे में जिनके आका उनको जिनाकारी पर मजबूर करते थे, उन औरतों के बारे में यह हुक्म नाज़िल हो रहा है, उन्हें मजबूर मत करो। और ऐसी औरतों के बारे में कहा जा रहा है कि अगर ये पाक दामनी का इरादा करे, पाक दामन रहना चाहे, तो इनके मजबूर करने के बाद भी अल्लाह माफ करने वाला है। उमय युकरिहुन्ना फइन्नल्लाह मिन बादी इब्राहिम लगफूर रहीम। इनको मजबूर किया गया। अब अगर ससुर ने जोर जबरदस्ती से बहू के साथ मुंह काला कर लिया तो ये इकराह है और इकराह पर अल्लाह रहीम है। वो अब भी अपने शौहर के हक में है। ये कुरान करीम की आयत बता दी। इस आयत करीम से इनकार क्यों किया मुफ्तिया ने? जो बन मुफ्तिया ने, अशरफिया ने जो इनहराफ किया इस आयत करीमा से, और ये हदीस उनकी निगाह के सामने नहीं आई। हदीस इस तरह वार अबी जर ने लिखवारी रजी अल्लाह तआला अन्हु قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان الله تجاوز عن امتي على ان الله تجاوز عن امتي الخطا والنسيان وما تكره عليه رواه داؤد في كتابه حضرت امام ابو داؤد اس حدیث کو نقل کرتا ہے۔ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا بے شک میری امت پر سے تین چیزیں اللہ نے ہٹا لی ہیں، اس پر مواخذہ نہیں کرتا۔ آدمی سے غلطی ہو گئی ہے، اللہ اس پر مواخذہ نہیں کرتا، خطا پر معاف کرتا ہے، اس کو خطا پر گرفت نہیں کرتا۔ اسی طرح آدمی بھول گیا، بھول پر اللہ پکڑ نہیں کرتا۔ وہ مستق رہو علیہ، اور کسی بات پر اسے مجبور کیا جائے اور وہ کام کر لے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کام پر اس کا معاف نہیں کرتا۔ یہ حدیث بالکل صریح تھی، صحیح تھی، مربوطی متصل تھی۔ قرآن حکیم کی آیت کو نظر انداز کر دیا گیا، اس صحیح حدیث کو بھی نظر انداز کر دیا گیا، دو حدیثوں کو اور بھی اوائڈ کر دیا گیا۔ وہ دو حدیثیں کون سی ہیں؟ ایک حضرت عائشہ سے جس کو حضرت امام بہنی رحمۃ اللہ علیہ سنن کبرا کے اندر ہے، دوسری روایت حضرت عبداللہ ابن عمر سے ہے، وہ بھی سنن کبرا بہنی کے اندر موجود ہے۔ پہلے حضرت عائشہ والی روایت آپ حضرات کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ روایت وہاں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا قالت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا يحرم الحرام الحلال رواه البيهقي في سنن الكبرى۔ اس روایت پر کچھ کلام ہے، وقاصی اس میں متروک ہیں۔ پہلے ترجمہ لیجئے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حرام کام کے ارتکاب سے حلال چیز حرام نہیں ہوتی، حلال چیز حرام نہیں ہوتی۔ عمرانہ اپنے شوہر کے لیے حلال تھی، سسر نے حرام کام کیا۔ حدیث کہہ رہی کہ حرام کام کا ارتکاب حلال کو حرام نہیں کرتا۔ یہ حدیث ان کی نگاہوں سے دور کیوں رہی؟ اور اس کی تائید دوسری حدیث میں جسے التالیق المغنی کے اندر نقل کیا گیا ہے، اور صاحب التالیق المغنی نے حضرت عبداللہ ابن عمر کی روایت نقل کرنے کے بعد یہ کہا کہ هذا الحديث اصلح من اول، یعنی اصلح من حدیث عائشہ۔ روایت اس طرح ہے وعن ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال لا يحرم الحرام الحلال رواہ البیہقی فی السنن الکبری۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا حرام کام کا ارتکاب کسی حلال چیز کو حرام نہیں کرتا۔ گویا تین تین احادیث کو نظر انداز کر دیا گیا۔ اچھا اب چلیے صحابہ کی طرف، ایک ترتیب ہے قرآن حدیث، اب آئیے صحابہ کرام کی طرف کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کی تعریف قرآن میں جگہ جگہ ارشاد فرمائی ہے، ان کی تعریف فرمائی ہے۔
حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ فقیہ الامت ہے، فقیہ امت کا فتویٰ بخاری شریف میں موجود ہے، اور اسی طریقے سے ان کا فتویٰ موجود ہے السنن الکبریٰ بیہقی میں۔ بخاری میں فتویٰ کیا ہے جسے امام بخاری نے تالیف کر نقل کیا ہے، اور السنن الکبریٰ بیہقی کے اندر وہ فتویٰ نقل کیسے کیا گیا ہے؟ میں دونوں فتوے آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ سنن الکبریٰ بیہقی کے اندر جو حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کا فتویٰ ہے وہ اس طرح ہے، وارث عباس رضی اللہ تعالی عنہما فی رجل غشی ام امرأته قال تقطع حرمتین ولا تحرم علیہ امرأته، رواہ بیہقی فی سنن الکبریٰ فی کتاب النکاح۔ پہلی دو روایتیں جو میں نے پیش کی وہ بھی بیہقی سنن الکبریٰ میں ہے اور کتاب النکاح میں، اور یہ فتویٰ بھی کتاب النکاح ہی ہے۔ بیہقی کیا فرمایا؟ حضرت عبداللہ ابن عباس نے فرمایا کہ کوئی آدمی اگر اپنی بیوی کی ماں یعنی ساس کے ساتھ بدکاری کر لے تو فتویٰ میرا یہ ہے کہ اس نے دو حرمتیں تھلانی ہیں، تقطن تھلان جانا، تقطع حرمتیں، ایک تو زنا حرام تھا، ایک حرمت کا ارتکاب کیا، ساس حرام تھی وہ حرمت کا پاس نہیں کر سکا، اس طرح اس نے دو حرمتوں کو پھلانگا ہے، تخطا حرمتین، دو حرمتوں کو اس نے پھلانگا ہے۔ اب اس کی عورت حرام ہوئی کہ نہیں ساس سے بدکاری کرنے کے بعد؟ کہا کہ بلا تحرم علیہ امرأته، اس کی بیوی اس کے اوپر حرام نہیں ہوئی۔ اللہ اکبر، جبکہ اس فتوے کے تحت تو بیوی اس کے اوپر حرام ہو جانی چاہیے تھی۔ یہ فتویٰ حضرت عبداللہ ابن عباس کا صحیح سند کے ساتھ سنن الکبریٰ بیہقی میں موجود ہے، اور تالیفاً امام بخاری رحمۃ اللہ نے بخاری کے اندر نقل فرمایا ہے۔ کہاں ہے وہ؟ باب ما یحل من النساء وما یحرم، یہ باب ہے بخاری کا نقل کا، باب ما یحل من النساء وما یحرم کے اندر فتویٰ کیا ہے؟ اذا زنا باخت امرأته لم یحرم علیہ امرأته، اگر کوئی آدمی اپنی سالی سے بدکاری کرے تو اس کی بیوی اس کے اوپر حرام نہیں ہوگی۔ دیکھیے اس فتوے کی موجودگی میں اس طریقے کا فتویٰ کیوں دیا گیا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں قرآن کو نظر انداز کر دیا جاتا ہے، احادیث کو نظر انداز کر دیا جاتا ہے، صحابہ کرام کے فتاؤں کو نظر انداز کر دیا جاتا ہے، اور لے لیا جاتا ہے امتیوں کے فتاؤں جن کی کوئی اہمیت نہیں۔ اور یہی نہیں ہے، کافی گل کھلے ہیں تعلق سے، کافی گل کھلائے گئے ہیں، شریعت کسے کہتے ہیں؟ جو قرآن اور حدیث میں موجود ہے اسے شریعت کہتے ہیں؟ تو نہیں، آج کی شریعت کی ہے۔ اندھے کے پیچھے نماز ہوتی کہ نہیں ہوتی؟ اندھے کے پیچھے نماز ہوتی کہ نہیں ہوتی؟ لولے لنگڑے کے پیچھے نماز ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی؟ یہ کہتے ہیں نہیں ہوتی۔ فقہ کے رگڑنے والے کہتے ہیں کہ جسمانی عذر کی بنا پر آدمی امامت کا مستحق نہیں رہتا، یہ فتویٰ ہے۔ حدیث کیا کہتی ہے؟ حدیث کیا کہتی ہے؟ آئیے دیکھیں۔ وعن انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم استخلف ابن ام مکتوم علی المدینہ یصلی به مرتین یصلی به وهو اعمى، رواہ احمد بن مسند۔ یہ روایت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ وسلم کے اندر لائے۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں دو بار اپنی نیابت بخشی حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم کو، اور آپ کی غیر موجودگی میں حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم پورے صحابہ کرام کی امامت کرتے رہے، نماز پڑھاتے رہے، جبکہ سب کو یہ معلوم ہے کہ وہ ہوا اعمى، کہ حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم نابینا تھے۔ ایک طرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نابینا کو امامت کے لیے مقرر فرما دیتے ہیں، اور یہ فقہ کے رگڑنے والے کہتے ہیں کہ نابینا کے پیچھے نماز ہوتی ہے۔ یہ درائت فرمائی جا رہی ہے، بچہ چھوٹا 7 سال کا 8 سال کا ان کا امامت نہیں کر سکتا، ان کے ہاں اس کی امامت مکروہ ہے۔ حدیث کو نظر انداز کر دیا گیا، حدیث دیکھیے
وعن عمر بن سلمة رضي الله تعالى عنه قال كنا بحاضر يمر بنا الناس إذا أتوا النبي صلى الله عليه وسلم فكانوا إذا رجعوا مروا بنا فأخبرونا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال كذا وكذا وكنت غلاما حافظا فحفظت من ذلك القرآن كثيرا فانطلق بقافلة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في نفر من قومه فعلمهم الصلاة فقال يؤمكم أقرؤكم وكنت أقرأهم لما كنت أحفظ فقدموني فكنت أمهم وعلي بردة لي صغيرة صفراء فكنت إذا سجدت تكشفت عني فقالت المسلمين سيغالوا أن عورتك عليكم فاشتروا لي قميصا عمانيا فما فرحت بشيء بعد الإسلام فرحي به فكنت أمهم وأنا ابن سبع سنين أو ثمان سنين حضرت امام ابن سلمہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم لوگ ایسے مقام پر تھے کنا بحاضری ایسے مقام پر تھے کہ لوگ وہاں سے گزرتے تھے اور جب وہ لوگ گھر سے واپس آتے تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے کے بعد تو ہم انہیں روک لیتے تھے اور کہتے تھے ذرا بتاؤ تم نبی سے مل کر آ رہے ہو بتاؤ کہ نبی نے کیا کیا کہا ہے تو وہ لوگ ہم سے کہتے تھے ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال کذا وکذا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کہا ایسا کہا حضرت عمر بن سلمہ فرماتے کہ مجھ سے چھوٹا تھا لیکن میرا حافظہ بہت اچھا تھا تو کن تو بولا حافظ میرا حافظہ بہت اچھا تھا تو وہ جب قرآن پڑھتے کہ نبی نے ہم کو قرآن سکھایا ہے اللہ اکبر لوگ جاتے تھے اور نبی انہیں قرآن سکھاتے تھے نبی انہیں نماز سکھاتے تھے لوگ قرآن سیکھ کر آتے تھے اور یہاں ایک کتاب دے دی گئی ایک کتاب دی گئی رگڑ رہے ہیں اس کو تعلیم کے نام سے رگڑ رہے ہیں اس کو یہاں لوگ آتے تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تو قرآن سیکھتے تھے اور قرآن لے کر واپس ہوتے تھے تو راستے میں کوئی پوچھتا تھا کہ کیا لے کر آئے ہو نبی کی بارگاہ سے تو لوگ کہتے تھے کہ ہم قرآن لے کر آئے ہیں ہم نماز لے کر آئے ہیں تو لوگ کہتے تھے ذرا سناؤ وہ قرآن لے کر کے آئے ہو ذرا سناؤ نبی نے تمہیں کس طرح قرآن سکھایا ہے تو وہ قرآن پڑھتے تھے حضرت عمر بن سلمہ کہتے کہ میں چھوٹا تھا لیکن جب وہ قرآن سناتے تو میرا حافظہ کیونکہ بہت اچھا تھا قرآن کثیرا اس طرح میں نے بہت سا قرآن حفظ کر لیا سن سن کر کے بچے کو قرآن حفظ کر لیا آج کوئی بچہ گانا یاد کر لیتا ہے تو ہماری مائیں بہن خوش ہو جاتی ہے اچھا اچھا گا رہا یہ بچہ ہے چھوٹا سا لوگ قرآن پڑھتے تھے تو یہ چپ چاپ کھڑا ہو کر کے سنتا رہتا تھا اور تقریباً قرآن کے بیشتر اجزا اس میں آتا تھا اس طرح میں نے قرآن کے اکثر اجزا یاد کر لیے کہتے کہ میرے ابا بھی ایک دفعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے کے لیے گئے اپنی قوم کے کچھ آدمیوں کو لے کر فانطلقا وافدا الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی نفر من قومی لوگوں کو لے کر کے پہنچے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں نماز سکھائی اللہ اکبر مقام غور ہے فعلمہم الصلاۃ انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول نماز سکھائیے آپ نے انہیں نماز سکھائی یہ علمہم الصلاۃ کا جملہ بتا رہا ہے کہ نماز نبی سے سیکھو ابو حنیفہ نماز نہیں سکھائیں گے امام شافعی نماز نہیں سکھائیں گے کوئی اور امام نماز نہیں سکھائے گا نماز سکھائے گا جو رسول سکھائے فعلمہم الصلاۃ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سب کو نماز سکھائی فعلمہم الصلاۃ اچھا اور آپ نے جاتے جاتے یہ کہا کہ نماز کا خاص خیال رکھو اور نماز کی امامت کے لیے ایسے آدمی کو آگے بڑھاؤ جو قرآن زیادہ جانتا ہو یہاں شرائط کیا ہے شرائط کیا ہے ارے ایسے ایسے غلیظ شرائط ہیں کہتے ہوئے بھی شرماتی ہے یہاں کہا گیا کہ قرآن اگر یاد ہے زیادہ اس آدمی کو آگے بڑھاؤ حضرت عمر بن سلمہ فرماتے کہ میں اپنی پوری قوم کے اندر سب سے زیادہ قرآن یاد کرنے والا تھا وہ کن تو اقرأ ہوں سب سے زیادہ قرآن مجھے یاد تھا لما کن تو احفظ اس لیے میں یاد کرتا رہتا ہوں فقدمونی میری پوری قوم نے مجھے نماز پڑھانے کے لیے آگے بڑھا دیا چھوٹا بچہ پوری قوم آگے بڑھا رہی ہے وہ کن تو اوم ہوں فرماتے کہ میں ان کی امامت کرتا تھا اچھا کہتے ہیں کہ لیکن ایک مسئلہ تھا میرے ساتھ کیا وَعَلَيَّ بُرْدَةٌ لِّي صَفْرَةٌ وَعَلَيَّ بُرْدَةٌ لِّي صَغِيرَةٌ صَفْرَةٌ میں جو کپڑے پہنتا تھا وہ چادر کی شکل کی چھوٹی سی زرد رنگ کی فَكُنْتُ إِذَا سَجَدْتُ جب میں سجدے میں جاتا تو تَكَشَّفَتْ عَنِّي تو میرا ستر کھل جاتا میرا ستر کھل جاتا تھا تو بعض عورتوں نے دیکھا کہ لوگ سجدے کے اندر ہیں اور حضرت امام صاحب ننگے سجدے میں پڑے ہوئے تو ایک عورت نے کہا فقالت امرأۃ من النساء
एक औरत ने आकर के कहा, अरे भाई तुम लोगों ने उस बच्चे को इमाम बनाया। वारू अन्ना औलता कारीकुम, अपने कारी को जरा कपड़े पहना दो ताकि हम उसकी दुकान न देखें। वारू अन्ना औलता कारीकुम, अरे भाई अपने कारी की शर्मगाह को हमसे छुपाओ, वो तो नंगा पड़ा रहता। लोगों ने जो है एक ओमानी कमीज खरीद करके दी, फर्श कमीज है ओमानी, ओमान की एक कमीज जो है खरीद करके मुझे दे दी। कहते हैं वो कमीज मिलने पर मैं इतना खुश हुआ, फरमाते फमा फरीद तो विषय बाद इस्लाम में फरी भी, मुझसे उतनी ज्यादा खुशी नहीं हुई किसी चीज पर इस्लाम के बाद जितनी खुशी मिले वो कपड़ा मिल गया कि मैं कपड़ा पहन करके लोगों को नमाज पढ़ाऊं। फकुन तो हम मैं उनकी इमामत करता रहता था जबकि वाना इब्नो सबे शरीर में 7 साल का था और सामान्य शरीर 8 साल का था। अब बताओ यह हदीस बोलती है कि 1-7 साल का बच्चा 8 साल का बच्चा ये इमामत कर सकता है पूरी कौम की, लेकिन हयात का करने वाला बोलता है कि बच्चा इमामत नहीं कर, बच्चा इमामत नहीं कर। एक वाकया हुआ, एक साथ एक लड़की को लेकर फरार हो। अब उस लड़की से उन्होंने कोर्ट में शादी कर ली, शादी जायज है नहीं? हुकूमत की निगाह में शादी जायज है मगर शरीयत की निगाह में ये शादी शादी नहीं है, हराम है। नगर क्यों? दलील दलील बुला दो। وعن عائشة رضي الله تعالى عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أيما امرأة نكحت بغير إذن وليها فنكاحها باطل فنكاحها باطل فنكاحها باطل فإن دخل بها فجر النهر بما استحل من فرجها فاشتجروا فالسلطان ولي من لا ولي له رواه الترمذي في كتاب النكاح حضرت امام الترمذي تحديثا تقوى اسم كتاب النكاح لائے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس عورت نے نکاح کر لیا بغیر اپنے سرپرست کی اجازت کے، باپ کی اجازت نہیں لی، باپ موجود ہے باپ موجود نہیں، بھائی کی اجازت نہیں لی، سرپرست کی اجازت نہیں لی، بھاگ کر کے شادی کر لیتی ہے، سرپرست کی اجازت نہیں لیتی، نکاح ہوا باطل، تو اس کا نکاح باطل ہے، نکاح نہیں ہوا۔ اور یہاں بیان کر رہنے والا بولتا ہے نکاح ہو گیا، بہت اچھا ہے، یہ تو لڑکیوں کو بھگانے کا راستہ کھل گیا ہے۔ نکاح ہوا باطل باطل باطل، آپ نے فرمایا اس کا نکاح باطل، نکاح ہوا باطل، اس کا نکاح باطل، اس کا نکاح باطل، اس کا نکاح باطل، آپ نے 3 مرتبہ فرمایا، لیکن قیاسی حضرات بولتے ہیں کہ نکاح ہو گیا، حدیث کے خلاف ہے۔ غصے میں آ کر کے شوہر نے اپنی بیوی سے کہہ دیا اس پر طلاق، اس پر طلاق، طلاق اور اب طلاق سے نکل گئے، اور طلاق کی وجہ سے آپ ان کا اور اب ضرورت پڑتی ہے الگ۔ اب بتائیے اس میں معاملہ الٹا ہو گیا، عورت جس کے لیے حالات اس کے لیے حلال کو حرام کرنے والے اور حلال کو حرام کرنے والے کون لوگ ہیں؟ حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات سلسلے ہے امام ابن ماجہ رحمۃ اللہ علیہ کا ان کا ابن ماجہ کا موجود ہے۔ قال عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الا اخبركم بالتيس المستعار؟ قال بلى يا رسول الله. قال هو المحلل، لعن الله المحلل والمحلله. رواه ابو مسلم في كتابه. حضرت عقبہ بن عامر فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کیا میں تمہیں بتنا نہ دوں؟ ادھار لیا وہ سانڈ، سانڈ ادھار لیا وہ سانڈ نہ بتا دوں؟ سانڈ سے ایک تیس کہتے ہو، انڈو بولتے ہمارے تیس۔ تو لوگوں نے کہا کہ حال لگے تو بتائیے، بلا یا رسول اللہ آپ نے فرمایا وہی محلل ہے یا حلالہ کرنے والا، اور آپ نے فرمایا لعن اللہ المحلل والمحلل، حلالہ کرنے والے کے اوپر اللہ کی لعنت اور جس کے لیے حلالہ کرایا گیا ہے اس کے اوپر بھی اللہ کی لعنت۔ دیکھیں جس چیز کو اللہ کے رسول نے اللہ نے ملعون قرار دیا اس کو یہ عین رحمت سمجھ بیٹھے،
جس چیز کو اللہ اور اس کے رسول نے ملعون قرار دیا, لعنت کو رحمت سمجھنے والوں کا عجب حال ہے, انہی کا دین جڑتا ہے کہ لعنت کو رحمت سمجھ رہے. یہ بہت افسوسناک صورتحال ہے, اور اس صورتحال کے اوپر جتنا بھی ماتم کیا جائے کم. شریعت گاڑ کر رکھ دی گئی ہے, اور دنیا کے سامنے ایک نئی شریعت پیش کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, اور اگر کوئی آدمی آگے بڑھ کر کے صحیح بات پیش کرنے کی کوشش کرنے چلتا ہے تو اس کے خلاف ایک طوفان بدتمیزی برپا کر دیا جاتا ہے. کتابیں لکھی جاتی ہیں جس میں مغالطے دیے جاتے ہیں, سیدھی سادھی بات نہیں نقل کی جاتی, صحیح باتیں نقل نہیں کی جاتی, بلکہ عوام کو مرعوب کرنے کے لیے, عوام کو دھوکے میں ڈالنے کے لیے مغالطے دیے جاتے تاکہ لوگوں کو سیدھی راہ نہ ملے. لوگ سیدھی راہ پر نہ آئیں. کون نہیں جانتا کہ دین ایک ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اللہ تبارک و تعالی نے آپ کی زبان مبارک سے کہلوایا, آپ کہو قل ہادی سبیلی, آپ کہہ دیجئے کہ یہ میرا راستہ ہے. دین تو ایک ہے, راستہ ایک ہے, گویا دین ایک ہے, مذاہب نہیں ہے, دین جو ہے وہ ایک ہی ہے. ایک دین کو مذاہب میں تقسیم کرنا اتنے افسوسناک ہے, مذاہب کو اس کو تقسیم کر دیا. اور جس چیز کی ضرورت نہیں تھی اس کو ضروری قرار دے دیا گیا. بتائیے ایمانیات کا بیان جہاں جہاں قرآن میں ہوا ہے, بتائیے کہیں تقلید کا تذکرہ ہے؟ بھئی اللہ پر ایمان لاؤ, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لاؤ, آخرت پر ایمان لاؤ, جنت اور دوزخ پر ایمان لاؤ. ایمانیات کے تذکرے جہاں جہاں ہیں, چاہے وہ تذکرے قرآن میں ہوں, چاہے وہ تذکرے احادیث کے اندر ہوں, کہیں بھی ایمانیات کے بیان میں آپ کو تقلید نہیں ملے. کہ تقلید بھی ضروری ہے آپ کہیں نہیں دکھا. ایمانیات کا بیان قرآن میں ہو رہا ہے, کہیں آپ دکھائیے کہ تقلید ضروری ہو یا تقلید ہے ایمانیات کا. احادیث میں جہاں ایمانیات کا بیان ہو رہا ہے, حدیث جبرائیل اس سلسلے میں بڑی مشہور حدیث ہے, آپ دیکھیں گے کہ وہاں اسلام کی تفصیل ہے, وہاں ایمان کی تفصیل ہے, وہاں احسان کی تفصیل ہے. لیکن ایمان کی تفصیل جہاں کی گئی ہے, اسلام کی تفصیل جہاں کی گئی ہے, احسان کی تفصیل جہاں کی گئی ہے, کسی جگہ پر تقلید کا نام نہیں. اب بتائیے جو چیز ایمانیات کے باب میں ہے ہی نہیں اس کو ضروری قرار دینا, یہ ایسے ہی لوگوں کا دل بردہ ہے. جو چیز شریعت نہیں ہے اسے شریعت بنا دینا, اور اس پر طرح طرح کے سوالات کرتے ہیں. مثلاً ایک سوال یہی کیا جاتا ہے کہ کیا تقلید شرک ہے؟ اب بتائیے کیا تقلید شرک ہے؟ اب کیا جواب دیا گیا؟ جبکہ سیدھی سادھی بات یہ تھی کہ ایمانیات کے باب میں کہیں بھی تقلید کا تذکرہ نہیں ہے, لہٰذا اس کو ضروری مت قرار دو, اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. اب الٹا سوال کرتے ہیں کہ کیا تقلید شرک ہے؟ اب جواب تو دینا ہی پڑتا ہے, اہل حق کو جواب تو دینا ہی پڑتا ہے. اب اہل حق جواب دیتے ہیں, کس طرح دیتے ہیں؟ ایک آیت پیش کر دیتے ہیں کہ بھائی کم سے کم ایک آیت تو لیتا جا, ایک آیت لیتا جا. وہ آیت چپٹر دیتے ہیں اس کے ساتھ. آیت کیا ہے؟ ام لہم شرکاء شرعوا لہم من الدین ما لم یأذن به اللہ, کیا انہوں نے بہت سارے شریک بنا لیے ہیں اللہ کے, اور یہ شریک جو انہوں نے بنا رکھے ہیں یہ شریک ان کے لیے دینی قوانین بناتے ہیں, ایسے قوانین جن کی اجازت اللہ نے نہیں دی.
अब बताइए फिका के खड़े हुए मसाइल की इजाजत अल्लाह की तरफ से है? अरे कुरान और हदीस ये शरीयत, फिके के खड़े हुए मसाइल अल्लाह की तरफ से इनकी इजाजत नहीं है। तो अब जो लोग फिके के खड़े हुए मसाइल को शरीयत बना करके पेश कर रहे हैं वो वही नहीं हुए कि ये शुरका है और ये शुरका उनके लिए दीनी कवानीन बनाते हैं, ऐसे कवानीन जिनकी अल्लाह ने इजाजत नहीं दी। बताइए अगर इजाजत दी है फिर कहते हैं मन खड़क मसाइल की, तो बताइए कहां चले वो इजाजत का मौजूद। मुगालतों की इंतहा तो ये है कि जो बात बिल्कुल वाजे रहती है अपनी बात मनवाने के लिए और अपनी नाक ऊंची रखने के लिए एक साफ और सीधी और वाजे बात का इनकार कर जाते। अब रमजान शरीफ आ रहा है, अब ये बहस चालू हो जाएगी, पेपर पंपलेट अखबार इससे आपको भरे पड़े मिलेंगे कि भाई 20 रकात तरावी या 8 रकात तरावी से होता आ रहा है अब तक खफा दिन हो, और उसमें यह कहा जाता है कि हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने 20 रकात तरावी का हुक्म दिया, ये बात कही जाती है ना, जबकि मामला इसके उल्टा है, हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने सिर्फ 11 का हुक्म दिया। अब बताइए एक साफ बात को इस तरह पेश किया जाता है कि हकीकत छुप जाती है और फसाने लोग देनेशी कर बैठे। साफ रिवायत में होता है, मालिक में मौजूद है रिवायत इस तरह है, वान साहिब इब्न यजीद अन्नहु قال امر عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه ابي بن كعب وتميم بن الدار ان يقوم للناس 11 ركعه قال وكان القاري يقرا بالمئين حتى كنا نعتمد على العصي من طول القيام وما كنا ننصرف الا في حدود الفجر। रवा उमर मौका हजरत साहिब ने यजीद फरमाते कि हजरत उमर इब्न खत्ताब ने दो साहबों को उबई इब्न काब को तमीम दारी को हुक्म दिया कि वो जाए लोगों को 11 रकात तरावी पढ़ाए, अय्यकुम अलिन्नास बिहदा अशरा रकात, पूरी रिवायत ने पढ़ दी कि 11 रकात तरावी जा करके पढ़ाए। और रावी आगे पढ़ता है कि हम लोग जब तरावी पढ़ने के लिए जाते हैं तो तरावी कैसी होती, उठा पटक नहीं होती थी, तरावी कैसी होती थी, तरावी की कैफियत बता रहे हैं रावी। बात रावी कहता है वकान अल्कारी या परो बिल्मेईन ऐसी सूरतें पढ़ता था वो 100-100 आयतें पढ़ता चला जाता था, यहां तक के हम लोग अपनी लाठियों का सहारा लेते थे कयाम के लंबा होने की वजह से, या तो खड़े हुए गड़बड़ गड़बड़िया मलून गड़बड़ गड़बड़ता मलून अल्लाह समय अल्लाह अल्लाह बोलता है, तो वहां आलम यह था कि हम लोग अपनी लाठियों के ऊपर सहारा लेते थे हत्ता सुनना लाता में तो आने लगे सीखी क्योंकि कयाम इतना लंबा होता था कि हम अपने लाठियों के ऊपर सहारा लेते थे वहां सुनना नाम करी किला के बुजुर्ग फज, और जब सुबह होने को होती थी तब हम वापस लौटते थे। एक नुकता यहां से लेते जाइए, कहते हैं कि तरावी अलग है और तहज्जुद अलग है, ये लोग तरावी की बात कर रहे हैं और कह रहे हैं कि तरावी इतनी लंबी होती थी कि हम जब लौटते तो बिल्कुल सुबह सादिक होने के करीब होता था, थोड़ा सा मौका मिलता था हमको सहरी खाने का। बताओ ये लोग जब वजूद फज्र फज्र निकलने के तोलू होने से थोड़ा पहले ये लोग जब तरावी पढ़ करके वापस होते थे तो बताओ मौका कहां मिला ताज्जुद पढ़ने का, जरा बताएं। इस हदीस के आलम में भी तरावी अलग है ताज्जुद अलग है, ये हदीस नहीं बताते इसलिए कि हदीस जब बयान करेंगे तो एक तो ये मिलेगा कि हजरत उमर ने उबई इब्ने काब और तमीम दारी को 11 रकात पढ़ाने का हुक्म दिया, और दूसरे ये भी मिलेगा कि जल्दी जल्दी तरावी नहीं पढ़नी चाहिए, और तीसरे ये भी मिलेगा कि जब वो लोग सुबह शादी के करीब लौटते थे तो उसमें तहज्जुद सब पढ़ते थे और हम लोग कहते कि तहज्जुद अलग है तरावी अलग है। ये रिवायत हंसाने वाली थी, इनके हाथों पैरों में टेड़ियां डालने वाली रिवायत थी, लिहाजा इस रिवायत से बहुत दूर रहते, इस रिवायत को भूल कर भी बयान नहीं कर। मैं एक बात आपसे कहता हूं,
उम्मती कितना भी बड़ा हो जाए नबी हो सकता है? मैं एक बात बोलता हूं हमेशा, कहते हैं कि ये इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की शान में गुस्ताखी कर रहा है। अच्छा कर लो, हाँ अच्छा वो कर लो, हम इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की शान में गुस्ताखी नहीं करते। हम तो तमाम अइमे किराम का एहतराम, ये अहले हदीस का मनहज है। लेकिन साथ साथ अबुल बयान जमात साहब यहाँ तशरीफ फरमा है माजरत के साथ, शायर मनहज कदावर शख्सियत की नाक बरदार नहीं चलती हमारे यहां। क्या कदावर शख्सियत की नाक बरदार नहीं चलती? यहां अंधी अकीदत की उस पुकारी नहीं चलती। आदमी कितना ही बड़ा क्यों ना हो, हम उसको हक के आईने में पढ़ते हैं। हम शख्सियतों से हक को नहीं पहचानते, हम शख्सियतों को हक से पहचानते। यह हमारा मनहज अहले हदीस का मनहज क्या है? कदावर शख्सियत की नाक बरदारी नहीं चलती, यहां अंधी अकीदत की मुसूकारी नहीं चलती। यहां हर बात तहकीक के बाद तस्लीम की जाती है। कहने वाला कितना बड़ा ही क्यों ना हो, अगर उसकी बात कुरान और हदीस के मुताबिक नहीं है तो हम उसको तस्लीम नहीं करते। और यह कहना कि इमाम अबू हनीफा की शान में गुस्ताखी करते, अब अगर कोई शख्स किसी उम्मती को आसमान पर चढ़ाने की कोशिश करे तो अहले हदीस का फर्ज बन जाता है कि ऐसे आज अहले हदीस का मनहज क्या है? कदावर शख्सियत की नाक बरदारी नहीं चलती, यहां अंधी अकीदत की मुसूकारी नहीं चलती। यहां हर बात तहकीक के बाद तस्लीम की जाती है। कहने वाला कितना बड़ा ही क्यों ना हो, अगर उसकी बात कुरान और हदीस के मुताबिक नहीं है तो हम उसको तस्लीम नहीं करते। और यह कहना कि इमाम अबू हनीफा की शान में गुस्ताखी करते, अब अगर कोई शख्स किसी उम्मती को आसमान पर चढ़ाने की कोशिश करे तो अहले हदीस का फर्ज बन जाता है कि ऐसे आदमी को आसमान से जमीन पर उतारने की कोशिश करे। इसलिए कि कम से कम अहले हदीस किसी उम्मती को नबी बनने की इजाजत नहीं दे सकता। जो कोई चढ़ाया जाएगा अपने मकाम से ऊपर, अहले हदीस का फर्ज मनसबी है कि उसको आसमान से उतार कर जमीन पर लाए। अगर आप किसी को आसमान पर चढ़ा रहे हैं तो अहले हदीस उनको आसमान से जमीन पर लाएगा, इसलिए कि उम्मती को नबी बनने की इजाजत को अहले हदीस से। क्यों? इसलिए कि उसे मकाम नबूवत मालूम है। मकाम नबूवत क्या है समझ लो, ये रिवायत सामने रखो, बात खत्म करता हूं। रिवायत وعن ابي ذر الغفاري رضي الله تعالى عنه قال قلت يا رسول الله كيف علمت انك نبي حين استمهلت؟ فقال يا ابا ذر اتهملك وانا ببعض بقحي مكه فبقى احدهما على الارض وكان له بين السماء والارض فقال احدهما لصاحبه وهو قال نعم قال فزنه برجل فوزنته فوزنت به فوزنته ثم قال فزنه بعشرة فوزنت بهم فرجعت ثم قال زنه بمئة فوزنت به فرجعت ثم قال زنه بألف فوزنت به فرجعت كأني أنظر إليه ينتثرون علي من خفة النزال قال فقال أهدهما لصاحبه لو وزنته بأمته لرجعها یہ روایت دارمی شریف مقدمے میں موجود ہے، مقدمے میں یہ روایت موجود ہے۔ اور حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک دفعہ پوچھا، بڑی پیاری میں نے پوچھا، کیا پوچھا؟ کہ اللہ کے رسول آپ کو کیسے معلوم ہو کہ آپ اللہ کے نبی بنائے گئے؟ جب آپ کو اللہ کا نبی بنایا گیا میں سن بھی تھا، جب آپ کو نبی بنایا گیا تو آپ کو کیسے معلوم ہوا کہ آپ اللہ کا نبی؟ کہیں پر عالم تھا اللہ کا نبی، آپ کو کیسے معلوم ہوا کہ آپ اللہ کا نبی؟ کہا کہ ابو ذر فقال یا ابا ذر، اے ابو ذر ایسا ہوا کہ میرے پاس دو فرشتے ہیں، اتاہم ملکان، میرے پاس دو فرشتے آئے، وانا ببعض بطحاء مکہ، اور میں وادی بطحاء کے ایک مقام کے اوپر تھا، تو ایک فرشتہ تو زمین پر آ گیا، وبقى احدهما على الارض، زمین کو پر آ گیا، وكان الاخر بين السماء والارض، اور دوسرا جو فرشتہ تھا وہ زمین اور آسمان کے درمیان موجود تھا، تو ان میں
से एक पूछता है दूसरे से हुआ हुआ क्या ये वही है, हुआ हुआ क्या ये वही फलना, तो दूसरा बोलता है वही है। तो दूसरा वाला बोलता है ऐसा करो इनको इनकी उम्मत के एक आदमी के साथ पसंद करो। तो एक पलड़े में जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रख दिया गया और दूसरे पलड़े में उम्मती को रख दिया गया। अब तौला गया, आपने फरमाया कि मुझे तौला गया तो भारी हो गया, जिस पलड़े में मतलब छुप गया। तो दूसरे फरिश्ते ने फिर कहा कि अब 10 आदमियों के साथ तौलो, एक पलड़े में 10 उम्मतियों को रखो और एक पलड़े में नबी को रखो। कहते बहुत दिन तो भाई फिर वो रख दिया गया, अच्छा फिर मैं गाली भाई। तो दूसरा कह रहा है कि अब 100 के साथ वजन करो, एक पलड़े में 100 और एक में इस नबी को रखो। कहते हैं कि जब एक पलड़े में मुझे रखा गया और दूसरे पलड़े में 100 आदमियों को फरजा फिर बता लिया। तो दूसरा कह रहा है ऐसा करो कि अब 1000 को एक पलड़े में रखो और एक पलड़े में नबी को रखो। कहते फिर वजन किया गया मुझे उन 1000 आदमियों के साथ फरजा तुम, तब भी मैं गाली आया। फरिश्ता कहने लगा क्या कर रहे हो, कब तक तौलोगे, लव वजन लहू बे उम्मत ही, तमाम उम्मतियों को एक पलड़े में रख दोगे और इस नबी को एक पलड़े में रख दोगे तो लड़ा जहा तो वो पलड़ा झुक जाएगा जिसे ये नबी होगा। यदि क्या बता रही है मकाम नबूवत बता रही है यदि कि एक तरफ दुनिया के तमाम इंसान और दूसरी तरफ जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, पूरी दुनिया आपके मुकाबले में एज है, पूरी दुनिया को एक पलड़े में रखा जाए और एक पलड़े में आपको रख दिया जाए तो आप जिस पलड़े में होंगे वो पलड़ा झुक जाएगा। आगे बढ़ो एक पलड़े में इमाम अबू हनीफा के तमाम इस्तेहादात रख दिए जाए, इमाम मालिक के तमाम इस्तेहादात रख दिए जाए, इमाम शाफी के तमाम इस्तेहादात रख दिए जाए, इमाम अहमद बिन हंबल के तमाम इस्तेहादात रख दिए जाए, पूरी दुनिया के तमाम इंसानों के इस्तेहादात और इस्तिंबात और ख्यालात रख दिए जाए और दूसरे पलड़े में एक हदीस जहां मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईमान का तकाजा है क्या तस्लीम करेंगे, हदीस को मान लिया जाएगा और तमाम ख्यालात और इस्तेहादात को रस्सी की टोकरी में उठाकर डाल दिया जाएगा। इसलिए कि जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदीस के मुकाबले में दुनिया के तमाम ख्यालात और इस्तेहादात की कोई हैसियत नहीं है, कोई बता नहीं। ये अहले हदीस का मनहज है, ये अहले हदीस का अकीदा है। इतने साफ शफाफ अकीदे के हामिलीन को तरह तरह से परेशान करना, उनके ऊपर तरह तरह के इल्जाम लगाना, मैं कहता हूं ये करीम इंसाफ है, ये कहां का इंसाफ है, आवाज दो इंसाफ दो आवाज कहां है। अल्लाह तबारक व तआला हमें नेक अमल और अच्छे अमल की नेक समझ की तौफीक अता फरमाए। वाहु तआला अलहम्दुलिल्लाह। जज़ाकअल्लाह।